जी अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मेरे दोस्तों, मैं हूं आपका दोस्त निसार जावेद, हाजिर खिदमत हूं एनजे ड्रीम टीवी के प्लेटफॉर्म से। दोस्तों, बातें ये करनी है कि अपने दिमाग को इस्तेमाल करना हर इंसान पे लाजम और फर्ज है। खास तौर पे जो इंसान तालीम हासिल करे, माँ बाप बड़ी मुश्किल से उसको तालीम दिलवाएं, ज़मीनें बेच के पता नहीं क्या कुछ बेच के उनको डिग्रियां लेके दें, और वो जैसे जैसे पढ़ते जाए वैसे वैसे वो ज़हनी गुलाम होते जाए। ज़हनी गुलाम कब होता है पढ़ लिख के बंदा? जब हम इस चीज़ से भटक जाते हैं जो बचपन से, जो शुरू से हमें मिली थी, जिसमें राज था तरक्की का। उसको कहते थे तालीम और तरबियत। तालीम का नाम अकेला कोई नहीं लेता था, तालीम और तरबियत, पहले तरबियत फिर तालीम। उन माओं को सलाम किया जाता था जो माएँ अपने बच्चों की अच्छी तरबियत करके तालीम के लिए रेडी करती थी। तो इसका मतलब यह होगा तालीम से भी पहले तरबियत की ज़रूरत है। हमें तालीम तरबियत के बगैर हासिल करने से मना किया गया। हमें बताया गया कि तरबियत के बगैर तालीम हासिल करोगे तो वो इंतशार होगा। वो साबित हुआ, वो इंतशार साबित हुआ कि वही काम है, वही चीज़ है। एक दफ़ा बताया जाता है कि अमेरिका जो है ना, उसकी गुलामी हमने नहीं करनी। थोड़े दिन बाद अमेरिका के अंदर ही करारदाद मंजूर हो रही होती है, अमेरिका के अंदर कंपनियां हायर हो रही होती हैं, और जो नारा लगाने वाले हैं वो जिंदाबाद और मुर्दाबाद के बगैर सिवाय कुछ नहीं जानते। उनको ये सिखाया गया कि किसी जज के पास हमारा अगर केस लग जाए, जज की बीवी अगर तो हमारे सिस्टम में सेट है, क्योंकि यहाँ पे सिस्टम में बीवियां सेट हैं, बेटियां सेट हैं, बाकी तो कठपुतलियां बन गए। जब बीवियां और बेटियां सेट हो गई किसी से तो इंसान तो कठपुतली हो गया। साकिब नसूर की मिसाल ले लें, आप बड़े बड़े लोगों की मिसाल ले लें, जब वो अतर मनीला की मिसाल ले लें, ये वो जो था एक और चीफ जस्टिस बंदेयाल, उसकी मिसाल ले लें, उसकी सास की वीडियो आपने देखी, सारी चीज़ें आपके सामने है। जब इतना कुछ देख के भी इंसान को समझ ना लगे और वो कहे कि जी मैं पढ़ा लिखा भी हूँ, वो कहे कि मेरी महारत भी है, मेरा इंटरनेट भी है, मेरा जनाब वो सोशल मीडिया भी है, और मैं क्लेम करे कि मुझसे ज़्यादा सियाना बंदा कोई नहीं, तो खुद ही बातें करी जाए, खुद ही उसकी मनफी करी जाए, खुद ही उसके अपोजिट, इधर भी चित्र भी मेरी, पत्र भी मेरी। कैसे हो सकता है कि एक शख्स बैठा हो दुनिया में, कोई भी उसका जज बन जाए, तो उसके अगर तो उसकी जज की बीवी से सेटिंग है तो ठीक है, अगर नहीं है तो जज सबसे बुरा है। कोई भी जज लगा, कितने लगाएंगे, सारे जज बुरे हो जाएंगे। हुकूमती इंतजामिया को लगा लें तो इंतजामिया जो बात माने वो ठीक है, जो नहीं माने तो वो सबसे उसके खिलाफ ट्रोलिंग शुरू कर दो। हाफिज साहब जो सिपा सलार हैं पाकिस्तान के, इस वक्त जो आर्मी चीफ हैं, इन्होंने क्या किया था जी? उनका क्या मसला था? जब ये अभी सेलेक्ट होने लगे थे, अभी इनका ऐलान ही हुआ था कि ये आर्मी चीफ हो जाएंगे, तो साथ इनके खिलाफ ट्रोलिंग शुरू कर दी थी। वो ट्रोलिंग क्या शुरू की, वो धरना का लॉन्ग मार्च बाहर निकाल लिया था इनके खिलाफ। तो अभी तो उन्होंने चार्ज भी नहीं लिया था, एलिगेशंस ठोक दी थी। जब बंदा कोई चार्ज लेगा, कोई काम करेगा तो वो होगा ना। सिर्फ क्या है कि जो हमने कहा है वही लगाना चाहिए। मुल्क के कानून असूल सारा कुछ जाए बाढ़ में, मुल्क जाए बाढ़ में। हमें वो बंदा चाहिए आर्मी चीफ जिसको हम, जो हमारा पार्टनर है, उसका नाम फैज हमीद है। जब हाफिज साहब ने हलफ उठाया, साथ ही वो इस्तीफा देकर निकल गया था। हाफिज साहब जो ऐसे ऐसे काम कर रहे हैं जो जिंदगी में कम लोगों ने किए हैं, हमें उनके साथ दुख एक ही था। हम डरे हुए हैं पुराने वक्त से। हमें एक ही दुख था कि जब हाफिज साहब आके हमें कहते थे छोड़ेंगे नहीं 9 मई वालों को, जब हाफिज साहब कहते थे कि भी प्लानर को भी छोड़ेंगे, ये करने वालों, लेकिन होता कुछ नहीं था। बरक्स उसका ये जवाब मिलता था कि जो काले पूर्ण है उसको और सहूलियात मुहैया कर देते थे। ये सहूलियात की, मुफादात की, खुद गर्जे की जंग छेड़ के बैठे हुए हैं। ना यहाँ पे कई मुल्क है, ना पाकिस्तान है, ना कोई उसूल है, ना कोई आइन है, ना कोई कानून है। आप एक क्लिप छोटा सा सुने, बाकी बातें बाद में करते हैं। ये क्लिप सुने ज़हनी मरीजों का। 30 अगस्त तक का अल्टीमेटम है पाकिस्तानी स्टूडेंट की तरफ से हुकूमत को। अगर इमरान खान को 30 अगस्त तक रिहा ना किया गया तो फिर लोग बांग्लादेश की मिसालें देना भूल। हेलो हेलो जी, स्टूडेंट्स बाहर निकल जाएंगे, जेल तोड़ देंगे, खान को उठा के ले जाएंगे, यही बात है ना। तो दूसरी तरफ जो नेटवर्क फैलाया हुआ है तालिबान का, वो क्या कर रहा है?
ادھر سے ہمارا جو کرنل صاحب اغوا ہوتے ہیں ان کے بھائیوں سمیت اس ہنگامے میں جو لوگ زخمی یا مر جاتے ہیں دوسری پارٹی کو ان کی لاشیں لینے کے لیے محرم بلوچ آتی ہے اور کرنل صاحب کو آزاد کرایا جاتا ہے. وہ ماشاءاللہ ساری قوم کو مبارک ہو, وہ آزاد ہو گئے ہیں. وہ کس سے آزاد ہوتے ہیں؟ گنڈا پور سے. اب ہم اندازہ کریں نیٹ ورک سے. وہ گنڈا پور کے وہ طالبان ہیں, گنڈا پور طالبان. یہاں پہ طالبان کی بڑی قسمیں ہیں. وہ گنڈا پور طالبان کے سے ان کو رہا کروایا جاتا ہے, آزاد کروایا جاتا ہے, بازیاب کروایا جاتا ہے. تو اغوا کہاں سے ہوتے ہیں؟ نیٹ ورک کا اندازہ کریں. اس پھڈے میں جو زخمی یا جو ہوتے ہیں مر جاتے ہیں, واصل جہنم ہو جاتے ہیں, ان کی لاشیں لینے کے لیے محرم بلوچ آتی ہے اور آزاد ہوتے ہیں ادھر جا کے گنڈا پور سے. پاکستان کو کیا مذاق سمجھ رکھا ہے؟ کیا پاکستان کی آرمی کو مذاق سمجھ رکھا ہے؟ پاکستان کے قانون کو مذاق سمجھ رکھا ہے یا پاکستان کے لوگوں کو مذاق سمجھ رکھا ہے؟ چند لوگ تھے, کچھ لوگ تھے جن کو سوشل میڈیا ٹولز لا کے آپ نے بیوقوف بنایا تھا. اب بھی بڑے بیوقوف ہو گئے, لیکن یہ بیوقوفی کر سکتے ہیں. بیوقوفی کر سکتا ہے, کر کچھ نہیں سکتا. وہ بیوقوف جب بھی بیوقوفی کرتا ہے اپنا نقصان کرتا ہے. اس کا مقصد یہ ہے کہ جو بھی یہ عمران ڈوز, قادیان ڈوز اور یہ یوتھیاز اور جو بھی ادھر ورائٹیاں پوری کر لگی ہیں, افغان ڈوز, ایران ڈوز, یہ جتنی بھی ملک دشمن ورائٹیاں پیدا ہو گئی ہیں, یہ ساری ورائٹیوں کے لیے میرے پاس ایک بڑی خاص انفارمیشن ہے. دیکھیں, ان کے ذہن, ان کے دماغ, ان کی جو کہتے ہیں برین واشنگ کر کے ان کو لگا لیا گیا ساتھ. لیکن کوئی بھی شخص کسی بھی ریاست سے, کسی آئین سے, کسی قانون سے بالاتر نہیں ہو سکتا. یہ بہت بڑی فوج ہوتی ہے جو آ کے ماشاء اللہ لگاتی ہے. بہت بڑا اسلحہ ہوتا ہے, بڑی چیزیں ہوتی ہے, عوام کی سپورٹ بھی مل جاتی ہے, پتہ نہیں کس کس وجہ سے مل جاتی ہے. تو وہ چل جاتا ہے. چل وہ بھی نہیں جاتا, ابھی تک ہر مارشل اللہ گلے میں پھنسی ہوئی ہے. یہ لوگ مارشل اللہ سے بھی اپنے آپ کو سٹرونگ سمجھتے تھے. یہ لوگ سمجھتے تھے کہ ہم پتہ نہیں کیا کچھ کر دیں گے یہ ملک میں. اچھا, سارے مفروضوں پہ ان کی گیم چلتی ہے. ہم یہ کریں گے, جج ہمارے یہ کریں گے, آگے سے گورنمنٹ یہ کرے گی, یہ پھڈا پڑ جائے گا, جج پھر یوں کر دیں گے. آگے سے جب گورنمنٹ ویسے جیسے آپ نے سوچا ویسے نہیں کرتی تو آپ کی تو گیم خراب ہو گئی. گورنمنٹ کے پاس اور بھی راستے ہوتے ہیں. ہم فوج کو یہ کریں گے, فوج آگے سے یہ ریاکٹ کرے گی, ہم آگے سے یہ کریں گے, ویڈیو اٹھا کے سوشل میڈیا پہ پھینکیں گے, دنیا کو بتائیں گے کہ ادھر کیا ہو رہا ہے. اب ضروری نہیں کہ آپ کے طریقے سے فوج کرے, آپ نے کرنا ہے. انہوں نے بھی تو روٹی کھاتے ہیں, وہ بھی سوچتے ہیں, وہ بھی ایک منظم ادارہ ہے, وہ اپنے طریقے سے کرتے ہیں. وہ الٹا پڑ جاتا ہے, بیڑا گرک ہو جاتا ہے. اسی طرح آپ نے دیکھا کہ جب وہ ریڈ لائن تھا, پیٹرول بم پھینک رہے تھے, کبھی وہ جناب اس کا نام نہیں لے سکتا کوئی. پھر وہ امریکہ کی غلامی, پتہ نہیں کیا کچھ کہاں سے نکلتے ہم کہاں تک پہنچے ہیں. یوتھیے آج دھمکیاں لگا رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹس وہ نکلیں گے بنگلہ دیش کی طرح. یہ خواب ہے یوتھیوں کے, بنگلہ دیش کی طرح نکل آئیں گے, بنگلہ دیش کو بھول جائیں گے. وہ لانتی کرتا رہو. تم چاہتے ہو کہ بنگلہ دیش ایسا شہر ہو جائے پاکستان کا؟ تم چاہتے ہو کہ سری لنکا جیسا ہو جائے گا شہر؟ تم چاہتے ہو اپنے ملک کے لیے یہ کہہ رہے ہو تم؟ کس کے لیے؟ اس شخص کے لیے جس نے کبھی سچ زندگی میں بولا ہی نہیں. اسے قسم اٹھائی ہے, یا اللہ جس دن میں سچ بولوں گا مجھے اسی دن اٹھا لیں. اس نے وعدہ کیا ہوا اللہ میں سے. اب میرے پاس جو خاص انفارمیشن ہے وہ میں آپ کو دینے لگا ہوں. پھر بھی آپ پاکستانی ہو مرے, میں چاہتا ہوں کہ میں آپ کو مطلع ضرور کر دوں. آپ نے سننی نہیں ہے کسی, آپ اپنے سگے باپ کے لیے سنتے, سگی ماں کے لیے سنتے, آپ نے میری کہاں سننی. لیکن میں بتا دوں آپ کو, یہ جتنے بھی جراثیم دماغوں میں بھرے ہوئے لوگ پھر رہے ہیں نا, آپ کے فساد بہت بری ہونے لگی ہے. یقین کریں, ججزوں, عمرانڈوز, قادیانڈوز اور یہ جتنے بھی ملک دشمن ہیں, ملک دشمن ہو کوئی بھی ہو, چھوڑیں کوئی بھی ہو, ان کے ساتھ جو ہونے لگی ہے نا, میں کہتا ہوں آپ کو مشورہ دیتا ہوں کہ بچ جاؤ. جس ادارے میں ڈورے لا رہا ہے کوئی بھی عمرانڈو بیٹھ کے, کوئی بھی یوتھیا بیٹھ کے, جس ادارے میں سوشل میڈیا پہ کسی بھی جگہ ڈورے لا رہا ہے اپنے ملک کے خلاف, بات ہے صرف پاکستان کے خلاف. آپ پاکستان کے مخالف چل پڑے ہو, جو پاکستان کے مخالف چل پڑا ہے, ہر بندے کو اسی کی زبان میں اس کو جواب ملے گا. آپ نے بہت کچھ کر دیا. یہ ملک کوئی اتنا وہ کھا کے ترن والا نہیں جس کو پکڑے کھا جائیں. یہ جو انویسٹر ہیں بڑی بڑی دیر سے پیسہ انویسٹ کر رہے ہیں, انہوں نے مورے تیار کی ہیں. یہ انویسٹر بھی ننگے ہونے لگے ہیں.
اور मोरे भी नंगे होने लगे हैं। मोरे तो ऐसे जबरदस्त फंसेंगे ना, इमरान खान कहते थे कल आ जाएगा, परसों आ जाएगा, हर रोज इसी बात पे लाइक्स देते हैं आपके लोग। आया बाहर, हर रोज गारंटी मुकम्मल होती गई है कि वो बाहर नहीं आएगा। हर रोज बजाय बाहर आने के ये काम पक्का होता गया है कि वो बाहर नहीं आएगा। जेल के अंदर कभी तुम स्टोरियां बनाते हो, जरा सांस मिलता है स्टोरियां बनाते हो, चूहे निकल आए, उसको ये नहीं मिल रहा, वो नहीं मिल रहा, लेते तुम हर चीज गले पे नाखून रख के लेते हो। आपके कितने सारे फेसेस हैं, सारे फेसेस लोग देख रहे हैं, आपकी बातें लोग सुन रहे हैं, पाकिस्तान मुखालिफ प्रोपेगेंडा लोग देख रहे हैं। कितना करोगे? तुमने इंतहा कर दी है, यकीन करो अब आपसे इंतहा होने लगी है। मैं अब भी कहता हूं कि मेरा मशवरा आपको यह है कि आप पाकिस्तान में पैदा हुए इखलाक, वो जो कहते हैं कानूनी तौर पे, इखलाकी तौर पे, पैदाइशी तौर पे आप पाकिस्तानी हो। ये हाफिज भी आएंगे चले जाएंगे, ये और लोग भी आएंगे चले जाएंगे, कुछ लोग मुल्क के लिए अच्छा कर जाएंगे, कुछ बुरा कर जाएंगे। आप देखो आप मुल्क के लिए क्या कर रहे हो, अच्छा कर रहे हो कि बुरा कर रहे हो, सोचना जरूर, जिसकी उम्मीद नहीं है। दोस्तों यूथियो, आप भी दुआ में मुझे याद रखना, मैंने आपको बड़ी सही इंफॉर्मेशन दी है। तो बाकी जितने भी मेरे देखने वाले सारे मुझे दुआ में याद रखिएगा, मैं आपको दुआ में याद रखूंगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। मिलते रहेंगे इसी तरह किसी गपशप में। अल्लाह हाफिज।